बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नहीं छड्डांगे, नहीं छोड़ेंगे, ये नारा आखिरकार लग गया है। और नारा किसकी तरफ से लगाया गया है? बड़ी ताकत की तरफ से लगाया गया है। जिस ताकत ने डिक्टेटर को भी पिछाड़ दिया था, उस ताकत ने कह दिया है नहीं छड्डांगे, नहीं छोड़ेंगे। वकला तहरीक का आगाज़ हो गया है, वकला मैदान में आ गए हैं। वो वकला जिन्होंने परवेज़ मुशर्रफ जैसे डिक्टेटर को, आमिर को शिकस्त दी थी और मुकाबला किया था उसकी ताकत का, उसके फाशिज़म का, और सारी दुनिया को दिखा दिया कि वकला जब निकलते हैं तो फिर किस तरह से वो मुकाबला भी करते हैं और फतह याब भी होते हैं। अब फिर से वकला मैदान में आ गए हैं, बाकायदा ऐलान हो गया है और उन्होंने कहा है देखते हैं कि 26वीं तरमीम का क्या बनता है। और 27वीं तरमीम तो अब आ ही नहीं सकेगी, बल्कि 26वीं तरमीम भी वापस करनी होगी। इसमें मुनीर मलिक हैं जो वकला तहरीक 2007 में थी, उसके रूह रवां हैं। और बाखबर लोग जो तज्जियाकार भी हैं वो ये कह रहे हैं कि जी ये लग रहा है कि अब ये वकला की तरफ से एक बड़ी तहरीक चूँकि शुरू हो गई है तो हुकूमत के लिए अब बहुत ज़्यादा मसाइल बढ़ जाएंगे। और इसमें अहम चीज़ ये है जो इन्होंने इसका स्लोगन नारा लगाया है वो है नहीं छड्डांगे, ये छोड़ेंगे नहीं। वकला बरादरी 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ तहरीक का ऐलान कर रही है। वकला तहरीक का ऐलान कर दिया गया है। 2007 की वकला तहरीक के रूह रवां मुनीर मलिक वकला नेशनल एक्शन कमेटी के सरबराह होंगे। इससे पहले हामिद खान साहब ऐलान कर चुके, अब अली अहमद कुर्द ने भी ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा कि नहीं छड्डांगे, ये है हमारे नारा। और कहा गया कि किसको नहीं छोड़ेंगे आप, तो उन्होंने कहा जो भी हमारे रास्ते में आएगा, जो 26वीं तरमीम चाहेगा कि जी रहे, उसको नहीं छोड़ेंगे, और 27वीं तरमीम अब जो लाना चाहेगा उसको नहीं छोड़ेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा ऐलान हो गया है। इसके साथ अगर सियासी तौर पर देखें, ये तो एक आइनी और कानूनी जंग वकला की तरफ से लड़ी जा रही है और उन्होंने अब तहरीक का आगाज़ कर दिया है। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ की तरफ से भी बड़ा ख़तरनाक ऐलान हो गया है। अली बिन गंडापुर मैदान में आए हैं और उन्होंने कहा है कि अब 9 नवंबर को सवाबी में इकट्ठे हो रहे हैं और वहाँ पर फाइनल कॉल दी जाएगी। यहाँ तक उन्होंने कहा है कि जितने भी लोग आएँ मुझ समेत वो घर वालों को बता कर आएँ कि अब हम फाइनल कॉल दे रहे हैं और जा रहे हैं। इसके बाद जब हमें निकलना है तो अगर हम वापस ना आए तो फिर जो करना है कर लें, जनाजे पढ़ने हैं पढ़ लें, मैं अपने से आगाज़ कर रहा हूँ, क्योंकि अब हमने पीछे नहीं हटना। हम पुरअमन थे, पुरअमन हैं, पुरअमन रहेंगे, लेकिन जो कुछ अब किया जा रहा है इस हुकूमत की जानिब से, अब हमें फ़ाइनल कॉल देनी पड़ रही है। और इससे पहले पेशावर में उन्होंने कहा कि हमने जलसा करना था 8 नवंबर को, अब हम उसको मनसूख कर रहे हैं। 8 नवंबर को अब हम जलसा नहीं करेंगे, बल्कि अब हम 9 नवंबर को सवाबी में, यानी जो पंजाब के बिल्कुल साथ है इलाका, वहाँ पर आएंगे। वहीं पर हम हमेशा पहले इकट्ठे होते हैं, इस दफ़ा भी हम वहीं पर इकट्ठे होंगे। और आगे की जब आप खबर सुनेंगे कि ये विलेज कौन सा लगने वाला है, एहतजाज के लिए एक विलेज लग रहा है जिसमें पूरे पाकिस्तान से लोग आ रहे हैं, उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो जनाब जो ख़बरें आ रही हैं खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से, उस विलेज के बारे में आपको बताऊं कि पूरे मुल्क से, हर सूबे से और हर ज़िले से लोगों को लाया जाएगा और वहाँ पर उस विलेज में बसाया जाएगा। वहाँ बाकायदा कैंप एक सिटी होगी, कैंप सिटी होगी जहाँ पर लोग रहेंगे और उनको वहाँ से आगे के लाहे-ए-अमल के बारे में बताया जाएगा कि अब हमने यहाँ से खैबर पख्तूनख्वा से किस तरह आगे बढ़ना है। तो सब वहाँ पर इकट्ठे होंगे। ज़ाहिर है कि उनको उस तरह गिरफ्तार नहीं किया जा सकेगा, कोई एक्शन उस तरह नहीं हो सकेगा, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट तहरीक इंसाफ की है। अब बड़ा दिलचस्प सवाल हुआ अली बिन गंडापुर से कि जी आप के लोग गिरफ्तार हुए या आपने सरकारी मुलाजमीन का इस्तेमाल किया एहतजाज के लिए, वो गए, उनको गिरफ्तार कर लिया गया, 1122 फायर ब्रिगेड या दीगर लोग जो थे उन सब का इस्तेमाल हुआ, तो ये क्या है? इस पर गंडापुर ने उनको जवाब दिया सहाफ़ियों को कि देखें जी आपकी DSMG है या आपके कंट्रोल में है, आप जब चाहें इसको डायरेक्ट सैटेलाइट के ज़रिए आप लाइव ट्रांसमिशन दिखा दें, कोई चीज़ लाइव दिखा दें, जब बंद कर दें आपके कंट्रोल में है। इसी तरह मैं चीफ़ एग्जीक्यूटिव हूँ खैबर पख्तूनख्वा सूबे का बतौर चीफ़ मिनिस्टर, तो अब ये भी मेरे कंट्रोल में है जो सरकारी मशीनरी है, तो मैंने पहले भी इसका इस्तेमाल किया, मैं अब भी कर लूँगा। ये उन्होंने उसका जवाब दे दिया है। अब आप क्या करेंगे? तो लिहाजा पहले भी देखा गया कि जब गंडापुर निकले, खैबर पख्तूनख्वा से काफ़िले निकले, तो पूरी हुकूमत ने सारा जोर लगाया, विफाकी हुकूमत, पंजाब हुकूमत, हत्ता कि सिंध से भी पुलिस वाले लाए गए थे, आंसू गैस की शेलिंग थी, कंटेनर्स थे, पहली दफ़ा कंटेनर्स को वेल्डिंग के ज़रिए जोड़ दिया गया था, खंदकें खोदी गई थीं, कील फेंके गए थे, आंसू गैस के शेल थे, रबर बुलेट्स थीं, सब कुछ किया गया, लेकिन लोग पहुंच गए थे।
تو اب پورے پاکستان سے ہر ضلع سے لوگوں کو اگر وہاں لایا جائے گا اور پھر سب لوگ نکلیں گے تو سوچئے کہ کیا حالات ہوں گے۔ تو اب یہ 9 نومبر کو انہوں نے کہا ہے کہ ہم آئندہ کے لاحِ عمل کا اعلان کریں گے، گنڈا پور نے بڑا واضح کر دیا ہے۔ یہ دیکھیے سیاسی طور پر تحریک انصاف کی طرف سے اعلان آ گیا، اس سے پہلے اسد قیصر کہہ چکے ہیں کہ ہم تمام اپوزیشن جماعتوں کو اکٹھا کریں گے۔ اگر بلوچستان کی بات کریں، اختر مینگل صاحب وہاں پر پہیہ جام ہڑتال کر چکے ہیں، شٹر ڈاؤن ہڑتال کر چکے ہیں، بار کر چکے ہیں۔ اچکزئی صاحب کا بھی بلوچستان میں زور ہے، خیبر پختونخوا میں تو خیر تحریک انصاف ہے ہی، پنجاب میں ان کے پاس اس وقت سب سے زیادہ اسٹریٹ پاور ہے۔ فضل الرحمان صاحب پر بھی پریشر بڑھ رہا ہے کیونکہ کامران مرتضیٰ صاحب حکومت کو کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت تباہی کے راستے پر ہے، یہ بالکل تباہی لے کر آ رہی ہے، جس طرح سے آگے بڑھنا چاہ رہی ہے، چاہے اس کو 27ویں ترمیم کہہ دیں یا لگتا ہے کہ فضل الرحمان صاحب کے کیمپ میں بھی کہیں اندازہ ہے کہ 26ویں ترمیم پر ساتھ دے کر ہم نے غلط کیا، اگرچہ حکومت کو وہ کچھ نہیں حاصل ہو سکا جس کا حکومت یعنی تصور کر رہی تھی، ایکسپیکٹ کر رہی تھی، وہ بھی نہیں ہو سکا۔ تو اب یہ چیزیں جا رہی ہیں ایک بڑے احتجاج کی طرف۔ جب یہ بات ہو جائے کہ جی گھروں میں بتا کر آنا ہے، یہ سب کچھ ہونا ہے، اس کا لاحِ عمل ہم نے تیار کر لیا ہے، کس طرح آگے بڑھنا ہے، اب انشاءاللہ ہم نکلیں گے، عمران خان کو مزید تکلیف میں اب نہیں رکھا جا سکتا، اور اب ہم اس حکومت کو نہیں چھوڑیں گے، یہ تک کہا گیا ہے کہ جس طرح ہوتا ہے کہ آخری کیل ٹھونکنا، تو وہ اب وقت آ گیا ہے۔ یہ علی من گنڈا پور کے الفاظ ہیں، تو اسی سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ صورتحال کس قدر سنگین ہوتی جا رہی ہے۔ آخر میں انصار عباسی صاحب کی خبر ہے، پہلے آپ خبر سنیے اور اس کے بعد پھر اس کے پہلو کا جائزہ لیں گے، تصویر کا دوسرا رخ بھی دیکھیں گے۔ فوج پی ٹی آئی سمیت کسی سیاسی جماعت سے کوئی بات نہیں کرے گی، سینئر دفاعی ذرائع کسی جماعت سے، کسی سیاسی جماعت سے کوئی بات نہیں کرے گی۔ اب اس کا ایک پہلو یہ ہے کہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ نہیں ہے، ہم کوئی بات نہیں کریں گے۔ اب عمران خان صاحب جو کہتے رہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے کہ جی وہ نیوٹرل ہو جائیں اس معاملے میں، پیچھے ہٹ جائیں، تو باقی چیزیں پھر دیکھی جائیں گی، اور حکومت تو اس قابل ہی نہیں ہے، اگر اس کو سپورٹ نہ ملے تو پھر کوئی بات نہیں رہے گی۔ اب جو تبدیلی آئی ہے جوڈیشری میں، جس طرح سے جسٹس اے افریدی صاحب آ گئے ہیں، چھا گئے ہیں، جو اقدامات وہ لے رہے ہیں، اس کے بعد ہم عدلیہ میں بھی دیکھ رہے ہیں، تو اگر یہ چیزیں واقعی ہو رہی ہیں کہ جی بالکل نیوٹرل کی طرف جایا جا رہا ہے، کسی سیاسی جماعت سے کوئی نہیں، جس نے کرنا ہے آپس میں کریں، سیاستدان خود اس سے نمٹیں، جو ڈیل شیل کرنی ہے، جو بھی کرنا ہے وہ کریں، تو اگر عدلیہ پر سے دباؤ اسٹیبلشمنٹ کا ہٹ جاتا ہے اور اسٹیبلشمنٹ بیچ میں سے نکل جاتی ہے، اور عدلیہ جس طرح چیف جسٹس آ گئے ہیں افریدی صاحب، انہوں نے چیزوں کا نوٹس لیا ہے، جس میں 6 ججز جن کو دھمکایا گیا اس کے خط کا نوٹس لیا، ان سے ملاقات کی ہے، تو یہ سب کچھ اگر ہو جاتا ہے تو پھر عمران خان تو یہ چاہ رہے تھے کہ جی آپ بس چھوڑ دیں، جو عدالتی معاملات ہیں وہ عدالت دیکھیں، جس طرح بھی ہے، اگر ہم نے کوئی قصور کیا ہے سزا دیں، جس کا جو جرم بنتا ہے اس پہ سزا دیں، جو بے گناہ ہے اس کو رہا کریں۔ تو یہ اگر چیز اس طرف بڑھتی ہے جس کے اشارے اب مل رہے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، اور اس میں پھر پتہ لگ جائے گا آنے والے دنوں میں کہ کس طرح ہو رہا ہے۔ باقی گنڈا پور صاحب اب نومبر میں فیصلہ کن احتجاج کا اعلان کرنے جا رہے ہیں، اور اس کی تیاری میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ بڑی ایک عجیب اور خوفناک ہے۔ پہلے ایسا نہیں دیکھا گیا کہ وہاں پر ایک ٹینٹ سٹی یا ولیج بنا کر سب کو وہاں لایا جائے، وہاں پر رکھا جائے، اور اس کے بعد پھر وہاں سے سب لوگ نکلیں۔ تو اس میں یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ سلمان راجہ نے کہا تھا جی اب کال تب دوں گا میں جب 3-4 لاکھ لوگ مجھے یقین ہو جائے گا کہ ہیں، اور پھر ہم نکلیں گے، اور انہوں نے کہا کہ اس کے بعد گارنٹی ہے کہ چیزیں بدل جائیں گی۔ وجہ یہ کہ 10, 20, 25 ہزار لوگ نکلتے ہیں، 2-4 ہزار کو گرفتار کر لیتے ہیں، باقیوں پر بلٹس چلا دیتے ہیں، ربر بلٹس، شیلنگ، اور یہ سب کچھ کیا جاتا ہے۔ تو جب لاکھوں لوگ آ جائیں گے تو پھر یہ ممکن نہیں رہے گا۔ تو اب ایسے لگ رہا ہے کہ پلاننگ اسی کی جا رہی ہے، تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ بہرحال حکومت کے لیے یہ اچھی خبریں بالکل بھی نہیں ہیں، چاہے وہ وکلاء تحریک کا آغاز ہو، اس میں علی احمد کرد کا اس طرح اعلان ہو، منیر ملک ہوں، دیگر وکلاء ہوں، یا تحریک انصاف کا اس طرح فائنل کال کی طرف آنا ہو، اور پھر فوج کی طرف سے بیان کہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ کچھ نہیں، تو یہ بھی اگر اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہے کہ جی ہم پیچھے ہٹ رہے ہیں یا کسی سے کوئی تعلق کوئی اس طرح کا نہیں، تو پھر تو آپ دیکھیے کہ چیزیں بڑی واضح ہونے لگ جائیں گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔